society is a characteristic, it's a property. Now, first property, the cross product is a cross product is a anti-commutative. Anti-commutative. ಅಲೆಕಾನು ಕ್ರಾಸ್ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಬಸಿ ಆಂಟಿ ಕಮ್ಯುಟೇಟಿವ್ ಯಾವ್ದಾ ಮಂಗ್ ಪ್ರೂಫ್ ಕರೆವ a cross b is equal to minus b cross a the cross product is anti commutative सही ना द्वैव property cross product of two perpendicular vector is cross product of two perpendicular vector is दो परपेंडिकुलर वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट किससे बराबर है is equal to magnitude of their product of their magnitude the product of their magnitude बसेल का बराबरी that's the Swaradhyam property cross product of two perpendicular vector दो perpendicular vector द्यावा cross product of लो दबर से is equal to दबा बराबरी clear है is equal to product of their magnitude तो सब बराबर है लेका product of their magnitude बा बराबरी property सरा लेका product of two perpendicular vector is equal to product of their magnitude ठीक है इंग्लिश पोई है क्या ना सब मतलब दे दी गोरे दे मतलब दारे कि a क्रॉस b दावा बराबरी b a b बराबरी सही ना वो कब केस क्या लगा if a और b से परपेंडिकुलर a वेक्टर और b परपेंडिकुलर द प्रॉपर्टी है सही ना उस तरीके प्रूफ को चिदा संग दे बराबर है द्वा परपेंडिकुलर वेक्टर क्रॉस प्रोडक्ट बसता उसरा दे दी द्वाड़ो द मैग्नीट्यूड बराबरी ठीक ना लेका पर इसके दा दे 20 यूनिट दारे 10 यूनिट 10 बीसी सरा जी 400 10 बीसी 200 10 बीसी 200 के दा 200 दा 20 यूनिट ये लेका दा वेक्टर और द दी मैग्नीट्यूड हम 20 यूनिट दायो 10 यूनिट दे दी मैग्नीट्यूड 20 यूनिट दे को दा वेक्टर चरते यो बता परपेंडिकुलर हो निबिया वाले दे प्रोडक्ट बराबर यानी दारे दे से ज़रब का 200 यूनिट भाई ये लेमस्ते का ना ददी प्रूफ तो करी खेलो कहीं पर इसका दूसरे वेक्टर दे दा वेक्टर दे a वेक्टर एंड दिस इज वेक्टर b दोड़ा पमांस की सोन एंगल है नहीं ठीक है ठीक है ददी दोड़ा प्रोडक्ट चाहिए दा बरे से बराबरी दोड़ा प्रोडक्ट चाहिए सब बराबरी शाप फार्मूला तो उसका है a क्रॉस b is equal to a magnitude b magnitude sin theta क्लियर देखा ना और n कैप तो जरूरत नहीं था उसका पता रहा दाबदी तरह था कि दिस इज डायरेक्शन सो a क्रॉस b बरे से बराबर है a क्रॉस b is equal to a magnitude पखपल जे b पखपल जे और sin थीटा से बराबर है 90 डिग्री और तो स्टोल तो पता है sin 90 से बराबर है दिस इज इक्वल टू 1 sin 90 दा 1 बराबर है उसका सब राशि a क्रॉस b is equal to a b into 1 so a cross b is equal to ab ठीक झालं का हे लक्षात दास तो सिर्फ प्रॉपर्टी झाला हे a और b ज़रब के कचरता दो वेक्टर परपेंडिकुलरी न बे बरे a और b से बराबर ही ठीक है दास तो एमसीक्यू घातले शी दासी दिस घातले शी if a and b perpendicular to each other then a cross b is equal to ठीक है ना a और b यो बोलता परपेंडिकुलरी no then
A cross B is equal to option A, this is equal to A square. Option B, this is equal to A B. Option C, this is equal to A B. Clearly, या तो B square वाखले this. Our C D option, this is all of these. All of these. Which option correct? The option is कम करेक्ट है लेकिन बी नंबर ऑप्शन करेक्ट है. क्लियर देखा ना, ए क्रॉस बी चिकल जर आपकी कम ऑप्शन करेक्ट है, ए बी करेक्ट है. केलम शता का ना दिलते गुरी द प्रॉपर्टी मग इसको बी नंबर प्रॉपर्टी in case of unit vector, in case of unit vector पर unit vector केस की बस है लेकिन गुरी पर इसके स्तास रहा है y axis, this is x axis, clear so, and this one is z axis. ठीक है. Unit vector along x axis is I cap. ठीक है. Our unit vector along y axis is j cap. Unit vector along x axis k cap. ठीक शो का द्वार पमांस की टूल पमांस की 90 एंगल है तो तास खेलो के I क्रॉस j is equal to बराबर शाबाश मैग्नीट्यूड ऑफ I, ठीक है, मैग्नीट्यूड ऑफ j और साइन थीटा n कैप. साइन थीटा n कैप दिलते गोरे I क्रॉस j is equal to magnitude of I unit vector 1, magnitude of j unit vector 1 और साइन थीटा. ठीक देखा ना, साइन थीटा से 90 डिग्री और n के पखपल से केलम शता मुस्ताद सबराशी I क्रॉस j is equal to that this is आपके 1 बशी और साइन 90 से बराबर 1 बशी n के पर अशी. क्लियर दे I क्रॉस j is equal to 1 n कैप. ठीक है लेका उस n कैप कम साइड का डायरेक्शन दिया द फर्स्ट वेक्टर सेकंड रोटेट के. क्लियर द फर्स्ट से केलम शता सेकंड रोटेट के नो दी तरफ पे x थे द z एक्सिस दी साइड पे केलम शता which दा दे रोटेट की सी बराशी z एक्सिस द यूनिट वेक्टर सोक दे के न n जमंग सर जनरल शो के न तोस बस वाले n पे जे बसू के लेका I cross j is equal to k unit vector. This is very important MCQs. That's do importantly. Clear there? Repeat next go rekha. Next go re. J cross k is equal to magnitude of j. ठीक शो लेका नो magnitude of k और बिल्सा लिखा है साइन थीटा n कैप. ठीक शो j क्रॉस k is equal to magnitude of j से बराबर दे 1, magnitude of k the 1 बराबर दे और साइन थीटा एंगल सोना 90 डिग्री n कैप. So j क्रॉस k is equal to 1 और 1 into 1 sin 90 is 1 और n के पखपल से j क्रॉस k is equal to 1 डिग्री से ज़रब का 1 बशी और n कैप delta पातिश j क्रॉस k is equal to n कैप दा मंत्र डायरेक्शन है बस यूनिट वेक्टर डायरेक्शन कम साइड है दा यूनिट वेक्टर 1 मैग्नीट्यूड राले तस्वीर ची दिस वेक्टर चलागा मैग्नीट्यूड 1 या तो यूनिट वेक्टर वेले की नजदा कम यो यूनिट वेक्टर दे तस के खेलो के उस तस j के तरफ तरता हो कई दिस वे से दैट्स जो j के तरफ तरफ दा बार j देगा ना के साइड चलाता हो किदा डायरेक्शन नदी साइड सोक दे आई पातिशो नदा कबस्ता सुरा आई यूनिट वेक्टर क्लियर दे लेकानो. ठीक शो नेक्स्ट गोरे is equal to magnitude of k unit vector, magnitude of I unit vector, sin theta n cap. Clear so? Yes, so k cross I is equal to this magnitude is 1, this is 1 sin 90 into n cap. So k cross I is equal to 1 the 1 से ज़रा आपका 1 बशी और sin 90 से बराबर दे 1 n cap पातिश.
k cross I is equal to that this is ضرب کا 1 بشي او ستاسو سره له یونټ ویکټر کلیئر دی هرې خبره متوفیس نو k کراس j I چې کوم دی دا دی برابر شو اوس د دې ډایرکشن څنګه دی دا یونټ ویکټر موږ ته شو کوي نو یونټ ویکټر به تاسو د سیو کې فرست ویکټر به سیکنډ راتاو کوي ٹھیک شو کنه فرست ویکټر سیکنډ را دي کې فرست څوک دی k دی به سیکنډ I دی نو تاسو د سیو اخلي تاسو سایت ته k دی دا یو نو تاسو به دا د سیو اخلي صحیح دی داسې کم طرف ته وتاو کو کم طرف ته وتاو کو لکه I طرف ته نو I دې سیټ دی دا چې دې سیتاو کې نو د تم کم سایت ډایرکشن دی وایي کنه j بارا نو بارا څوک دی j دی j پاتې شوی صحیح ده سو k cross I is equal to this is equal to j unit vector this must be remembered ٹھیک ده لکه نو تاسو سره دا very important رات خلو کوي دا تاسو څنګه یادوي ګورئ this نو start واخلي cross product کې مخکې ډاټ product وو تاسو یاد کړئ I dot I تاسو کو کلیو I dot I is equal to J dot J is equal to K dot K is equal to 1 this you can or ko this تاسو کلیو چې I dot J is equal to J dot K is equal to K dot I is equal to 0 دلته سیملر یو شانته کې د 1 برابر په ډاټ پروډکټ کې او اپوزیټ چې کوم الټا آی او جے او کے او جے وغیرہ دا څه برابر دي 0 او کراس پروډکټ کې خبره الټا ده کراس پروډکټ ته ګورئ دا به څه یادوي اس نو سٹارټ والے I cross J I cross J دا څه برابر دي د k برابر دي کلیئر دی دا اوس کو لوکا سوب دي کنه ابه چا سره ضرب کوي j سره څه برابر کوي k الګه څه برابر کوي صبر کوي څه شی ورکه یا د اوس پته مې څه یادې الله باندې ته ګوره تاسو ته زم دلته ګورئ به خبر نه ګوره آیداري صحیح ده او دا څه شی نه جې دا څه شی نه کې نو ما خو راوستل تاسو پروپو کو ټیک ده اوس یادو به څنګه ګوره چې کله آی د جې سره ضرب کې پاتې څوک دی کې نو دا ورې کې برابرۍ صحیح ده دی ګوره دا د دې سره ضرب شي د سپور رالو به د جې کې سره ضرب کې جې کې سره ضرب کې جې ضرب کې پاتې څوک دی لکه آی نو دا موږ له آی راکړي ٹھیک ده او به چې کله کې د آی سره ضرب کې کې د آی سره ضرب کې کې ضرب آی دا موږ له سره راکړي پاتې څوک دی جې په به شی په خبرو دا very important MCQs دی لازمی په ټیسټ کې راځي ها دینه پیپر کې راځي ٹھیک ده دا یونټ ویکټر دی دا ډیر زیات امپورټنت دی چې خامخا راځي تاسو پیپر چیک کړئ ایټا ټیسټ هغه کې به خامخا موجود دی نیکسټ ګورئ دا موږ دې سیتاو شو ګورئ جی جی دا ګوره دا یونټ ویکټر دی او دا د سرفیس لپاره استعمالیږي ټیلسټ سرفیس ډایرکشن څنګه دی دا یو ٹھیک ده کنه دا یونټ ویکټر سرفیس دلته ان شو دلته ان شو دلته ان شو دا جنرال دی اوس چې ته د دې دوه ډایرکشن معلومه چې دا ضرب کې طالب کم ډایرکشن درکې نو دا ان کې چې کم دی دا راځي کم سایت ته کې طرف ته ډایرکشن راځي او کې طرف ته یونټ ویکټر منګه ان اخلو منګه ساخلو کې اخلو صحیح ده د دې دوه چې کم ډایرکشن راځي دا ډایرکشن شو کوي اوس دا ډایرکشن چې کم دی دا کم سایت ته راځي دا ایکس طرف ته راځي ایکس طرف ته موږ به دا یونټ ویکټر نه لرو بلکې به موږ سالو آی اخلو صحیح ده تاسو ویلو چې آی به یونټ ویکټر مخکې سٹارټ کې ویلو آی به یونټ ویکټر اعلان x axis j by unit vector along y axis او k by unit vector along z axis صحیح ده د قضیه وجه راځي نیکسټ ګورئ دې پورې موږ د دې نه سٹارټ واغستو د پازیټیو x نه او د سیتاو شو د روټیر شو اوس الټا ته وګورئ کله سیتاو شو بیا ها چې کې شاباس څنګه تاسو شو شامل اول څوک ضرب کم آی بیر چا سره k سره ویلډن دې بسره کې ګورئ خان ایکسترا دې بر واخلو میگنیچیوډ اف I او میگنیچیوډ اف k او sin theta n cap clear دی next ګورئ کا I dot cross k this is equal to the unit سره 1 د دې میگنیچیوډ 1 او sin 90 دا sin 91 دی n cap واخلو clear so I cross k
is equal to that is ضرب کې 1 براشي 1 into n براشي کلیر دی دا اوس یونټ ویکټر دی دا ډایرکشن شو کوي صحیح ده نو تاسو چې رائټ هاند به ده رائټ هاند رول به معلومو ٹھیک ده نو دا فرست ویکټر طرف ته والا لاس ګوتی واخلې دا کنه فنگر دا فرست ویکټر طرف ته واخلې سیکنډ ویکټر طرف ته روټیټ کی نو تم به تاسو ته شي کوي ډایرکشن اف ریزلټنټ ویکټر بکې یعنی تاسو دا دواړه ضرب کړو موږ له دا ویکټر راکو ټیک ده کنه دا ریزلټنټ ویکټر دی اوس ته ریزلټنټ ویکټر ډایرکشن به څنګه معلومو رائټ هاند رول باندې چیک کې ګورئ ها انګه دا کوم ویکټر دی کې او دا کوم یو دی آی ا دا سی ګورئ کله شته دا به کوم طرف ته راته کو شابس آی کې طرف ته څنګه راته کو کې د سی دی کنه دته ګورئ د سی دی کنه دا کې دی کوم طرف ته راځي ډایرکشن نیگیټیو ډاونورډ صحیح ده نیگیټیو هغه سیټ راځي نو دینه براشي نیگیټیو آی کراس کې از ایکوال ټو دا پاتې جې ده کنه جې او جې به ساخلې ده ماینس به ساخلې نیگیټیو ده مخکې دا راغلی وي چک کړئ کم یو آی کراس کې کیره کې کراس آی جې ده کنه k cross I j دلته وګوره I cross k minus j هغه پراپرټي ده نشته دا یو پراپرټي ده a cross b equal to minus b cross a هلې ده دلته وګوره انټي کموټیټیو دلته وګوره k cross I j شو او I cross k minus j کلیر دی دا پراپرټي ده صحیح ده نیکسټ وګوره دا تاسو راځي نیکسټ k چې د j سره ضرب کوي به سره کوي ګوره k cross j is equal to magnitude of k cross ضرب magnitude of j or sin theta n cap clear شو k cross j is equal to magnitude this 1 or sin 90 डायरेक्ट واخلې sin 91 برابر n cap براشي clear شو n cap this one so k cross j is equal to 1 से ضرب का into n cap براشي دې ټیم کې به k cross j سره کوي نو کې کم یو دی ګورئ دا کې دی دا کې لښته او دا څوک دی د سی بل سواله کلیر دی داسې او کوم سیټ به تاو کې جې طرف ته روټیټ کوي کې لښته دا تم به تاسو ډایرکشن نو دا ماین پلس آی دی د سیټ چې راځي لکه او ماینس آی نو د سی براشي کې کراس جې از ایکوال ټو ماینس آی ویل لاین شاباس this one result last result وګورئ اخر نه کہ جے دا آئی سے ضرب کے بے بس راکے جے دا آئی سے ضرب کے سب راکے لکا تا جے دا آئی سے ضرب کے سب راکے کے با مائنس کے با راکے ورلہ جے دا آئی سے ضرب کے جے کراس آئی is equal to magnitude of j magnitude of I or sin theta 90 degree n cap so this is equal to j cross I is equal to the magnitude 1 this is 1 our sin 90 is 1 n cap clear so j cross I is equal to 1 ضرب کې n cap پر راشي clear دی اوس د دې ډایرکشن څنګه لري ګورئ j بچا ته روټیټ کوي آی ته کله پښتا j و آی ته روټیټ کوي د پاسنه j دی او دا آی دی نو څنګه لاس واخلو لکه دسی هون روټیټ کوي کنه به دسی واخلو صحیح ده دا به سی او کوم سیټ ته روټیټ کی آی طرف ته نو تم انډیکیټ کی ویکټر انټو د بورډ دی او د سی دی طرف ته کی دی هغه سیټ ته ماینس کی دی کلیر دی نو تاسو براشي د دې په ځای سوالي j cross I is equal to minus k unit vector this is very important دا بیا ساتي ها خیالو کې ګوري خلاصه د څه شوله 10 تاسو سره x ته y and z minus دا شوستا سره I unit vector this is j unit vector this is k unit vector clear دی د څه چې تاسو له تاسو ته پته ولې ده I j چې ضرب کې k راکې j k چې ضرب کې I راکې او k I چې ضرب کې j راکې خو چې الټه تاسو دې سي وګوره I ک k سره ضرب کې I ک k سره ضرب کې انټي کلاک وایز تاسو چې کلاک وایز تاويږي نو بیا واسطه سره کې میسنګ j دی j بدر کې خو ماینس پاخلو الټه روانیو کنه دا اکچولی د سیدا دا انټي کلاک وایز دی او دا کلاک وایز ډایرکشن به نیکس ګورئ k چې j سره ضرب کې k cross j is equal to I unit vector ٹھیک شو
और जे क्रॉस आई इज इक्वल टू के यूनिट वेक्टर क्लियर हो सिर्फ माइनस बसा वाखले दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट क्लियर दे द रिमूव शाबाश 0 0 अलगानो हो रे डबल प्रॉपर्टी है क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ टू पैरेलल वेक्टर is 0 तकोरा क्रॉस प्रोडक्ट द दो पैरेलल वेक्टर बसे 0 बाय क्लियर दे देखो गोरे तो तस वक्ती वेलची दिस वेक्टर ए वेक्टर दा और दा बी वेक्टर न दे दोड़ क्रॉस प्रोडक्ट बस बराबर नाइटिंगली न क्रॉस प्रोडक्ट पा दे बराबरी द ए बी एला हो ना उसको दिस वेक्टर से चेक कर द ए वेक्टर दे और बी वेक्टर हम द शांत के डायरेक्शन सीधा द बी वेक्टर दे दोड़ वेक्टर पमेंस की सो नहीं गल्ला 0 डिग्री न देते वेले शी पैरेलल वेक्टर ठीक है कि दो पैरेलल वेक्टर होती है जरा के क्रॉस प्रोडक्ट के आखिर में सो रिजल्ट पर आ गई रिजल्ट पे स्टाफ सो सही 0 क्लियर है सबूत से देखो रे हां प्रूफ देखो रे ए क्रॉस बी फार्मूला तो उसका क्रॉस प्रोडक्ट वाले याद है ए बी sin थीटा एन के दैट्स फार्मूला रखा जनरल फार्मूला दार ए क्रॉस बी is equal to a cross b is equal to a magnitude b magnitude a vector magnitude और b vector magnitude वाला और sin थीटा थीटा से बराबर है 0 डिग्री n कैप क्लियर है तब શું કરે a cross b is equal to ab sin 0 0 n कैप दे पोएगी कहना sin 0 वाले 0 बराबर है a cross b is equal to 0 केलमस्ता the cross product of two parallel vectors बराबर 0 पर बराबर क्लियर है नेक्स्ट करे in case of unit vector unit vector केस के लेका सुला सरवा नहीं रहा लेका in case of unit vector अले को गोरे हां हेलो के the vector this is vector the I unit vector the j unit vector this is k unit vector so unit vector दे रखा शेख हवा so unit vector दी हाँ so unit vector दी कम दी आयो देते हो आप बोल वाइकारी ना दादरी दी करना I j k दिल तक हो रहा उस तरह आई से ज़रब के तो रिजल्ट पेश आवा आई से ज़रब के नगो रही खेलो के यूनिट वेक्टर किस तक हो रही आई क्रॉस आई मत कि आई क्रॉस जे हो ना उस आई क्रॉस आई न तब बोले के मैग्नीट्यूड ऑफ दिस वेक्टर और साइन थीटा 0 डिग्री एन कैप चेक कर लेका आई क्रॉस आई इज इक्वल टू दे मैग्नीट्यूड 1 दे 1 दे और sin 0 डिग्री चिकंदा दरे 0 बराबर सो आई क्रॉस आई इज इक्वल टू 0 डिग्री क्लियर है और टोल दा कशांक जे रे जे से जरब की व्यवस्था रखे नया साथी तासु जे दे जे से जरब के क्रॉस प्रोडक्ट के वाखले दबम 0 सही ना और को तासु के रे के से जरब के दबम सही 0 भाई क्लियर देने का होएगी क्या ना हाँ जरा तो वही शेख हवा शाबा आई डॉट आई इज इक्वल टू आई क्रॉस आई इज इक्वल टू शाबा शेख हवाया दा पास से बराबर दिला नहीं मेरे से बराबर है तो यानी का के पर तो ये चश्मो Mas nasio, selarasi saya mana? Tahu ya? Tahu ya? Wah, lagi चश्मा, tahu ya? I cross I वैसे बराबरी, दादा उल्टा रवानी तुम 1 बराबर दे, सही ना? और I cross I दे 0 बराबर, दा डॉट प्रोडक्ट दे और दा क्रॉस प्रोडक्ट दे
क्रॉस प्रोडक्ट तो बोले आई डॉट आई इज इक्वल टू आई क्रॉस आई इज इक्वल टू 0, आई क्रॉस आई इज इक्वल टू 0 सही है। जे क्रॉस जे 0, के क्रॉस के 0, क्रॉस प्रोडक्ट के बाद सिमिलर वेक्टर ची जरब कीगी न दाबा से लेकर 0 बराबर ही ऊपर डॉट प्रोडक्ट के सिमिलर वेक्टर को जरब कीगी नॉट विद दाबा 1 बराबर ही याद देखे ना बड़ी हो रेखा जे क्रॉस जे इज इक्वल टू जे डॉट जे इज इक्वल टू तो आया लेकर क्या पाया तो आया तो ऐसा बरने दे 0 बराबर दे औलाद दे 1 बराबर दे सही वेल लगा सही वेल सही वेल के ना बोले सही दीदा तो है नहीं सही ठीक दले का दिल तो गोरे 10 सर एक आई क्रॉस आयो मासिर पुट्टे को बारे में जे क्रॉस जे बोले प्लान दे क्रॉस दा सिर्फ बारा दखता ठीक थे का ना नुदा बिल्कुल ठीक थे सही है ना हाँ बोले गोरे के क्रॉस के इज इक्वल टू के डॉट के व्हाट पासने वाले से बराबर ही 0 वेल डन औलाद दी 1 शाबाश माशाल्लाह तकड़ा है ना नेक्स्ट गो रेखा आई क्रॉस जे इज इक्वल टू आई डॉट जे इज इक्वल टू व्हाट पास से बराबर ही तो है ना करी आई क्रॉस जे रे से बराबर दे और आई डॉट जे रे से बराबर दे तो बहुत शाबाश वेल डन बारह से बराबर दे बारह दे 1 बराबर दे लाल से बराबर दे 0 माशाल्लाह गुड सही देखा ना करना जैसे ना देखा ना हो दे ट्रैक सिमिलर दिखा रहा है दिल तो गोरा ए क्रॉस प्रोडक्ट के बाद के बराबर ये कम पाती शेर आई जे के पाती है ना आई डॉट प्रोडक्ट के बाद अपोजिट द परपेंडिकुलर दियो बोलता द बारे 0 बराबर वहां से लगे हाँ नेक्स्ट गोरे जे क्रॉस के इज इक्वल टू जे डॉट के इज इक्वल टू शाबाश सुसवाए विलियम आई पाती है कने जे डॉट के वाले से बराबर ही 0 और जे क्रॉस के माशाल्लाह विलियम दैट ठीक है गुड अभी तो गोरे के क्रॉस आई इज इक्वल टू व्हाट चलो शाह भाई नाम दर को यो कैसे यो कैसे 50 रकम शाह बच्चा लांदे माइनस जे बराबर दे शाबाश अबल डबल 1 बराबर दे शाबाश दाले कुछ इधर 1 बराबर दे और उधर माइनस के बराबर दे माइनस जे बारह दे 0 बराबर दे और लांदे माइनस आई सही दावची माइनस आई रास्ता गलत थे बल सो कहा के क्रॉस आई जे बराबर दे सही 12 दे 0 बराबर दे दाम गलत थे और सही तो नेशनल ही कहना हाँ सुख भवे 50 और को मना शाबा हाँ भाई तुम गलत हाँ दे ताबल गलत करे बारे कर दो रे के डॉट 0 बराबर दे और के
आई उल्टा उसरा रोन शो आई तरफ था माइनस जे जुदाई टिकड़े होता बरने गलत करे और वही वन लिख रहे सही है 50 लाड़ और हाँ नश्ता